वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मुल्क की मईशत से मुतालिक हलीफ जमातों के मशवरे से जल्द फैसला करेंगे, अवाम को एतमाद में लेंगे, पीर तक कोई न कोई फैसला हो जाएगा। आइंदा हफ्ते मार्केट में इस्तेहकाम आएगा। इलेक्शन जल्द करवाने के लिए हुकूमत पर कोई दबाव नहीं है। इस सिलसिले में ज्वाइन किया है आसिफ बाजवा साहब ने, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। बाजवा साहब, ये बयान सामने आया ख्वाजा आसिफ की जानिब से कि मुल्क की मईशत के हवाले से फैसला करेंगे हलीफ जमातों से मिलकर, तो सर फिर लंदन क्यों गए? लंदन इसी सिलसिले में गए थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जब से 2018 का इलेक्शन हुआ था और जो पहली स्पीच दी थी जुल्फकार अली भुट्टो, अपना बिलावल भुट्टो ने, जरदारी ने, तो उन्होंने कहा था ये सिलेक्टेड है, और उस वक्त से लेके आज तक उन्होंने कहा कि हम इस सिलेक्टेड को नहीं मानते, इसके खिलाफ अदम एतमाद लाएंगे, इसको घर जाना होगा। और आज सर वो तो आपने किया, लेकिन जहां मईशत के चैलेंजेस का सामना था वहां सर ये गया पीडीएम की वजह से। तमाम जमातों का इत्तेहाद था, तमाम जमातें इकट्ठी हुई, इस वजह से सर वो गया। आज सबसे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने कायद जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से 4 रोजा मीटिंग की है और अहम फैसले किए हैं, लेकिन इसके बावजूद हम समझते हैं कि ये डेमोक्रेटिक सिस्टम है और डेमोक्रेटिक सिस्टम में आपस में सलाह मशवरा और एक दूसरे की बात जरूर सुननी चाहिए और उन पे अमल भी किया जाना चाहिए। साहब ये भी हमने जो फैसले किए हैं हम पीडीएम की दीगर जमातों का इत्तेमाद में लेकर के उन पर अमल दरामद करें। ये बड़ी खुशाइन बात आपके सामने आई है जो आपने बताया कि सबको इल्म में लेंगे, ऑन द बोर्ड लेकर जो है फैसले करेंगे, इसके बाद आवाम को भी एतमाद में लेंगे। लेकिन सर साथ ही साथ, क्योंकि हमने देखा है कि आप जो कह रहे हैं कि पीडीएम की वजह से सब कुछ हुआ, तो पीडीएम तो जब उनकी इब्तदाई जब तमाम चीजें तय पाई तो उस वक्त तो आप लोग इस्तीफे दे रहे थे इन्हीं असेंबलियों से। आपको जरदारी साहब और बिलावल साहब ने कहा कि इस्तीफे नहीं दें, अदम एतमाद के जरिए हटाए सकते हैं इस हुकूमत को, तो वो तरीकेकार को तो बाद में आप लोगों ने भी एक्सेप्ट किया, बाद में आपने ही माना कि हाँ जो हम जल्दबाजी कर रहे थे वो हमारे ही गले आ जाती। देखिए, बात यह है कि आज अगर हमने बिलावल भुट्टो जरदारी के कहने पर या आसिफ जरदारी के कहने पर तरीके में एतमाद पेश की तो वो अल्लाह के फजलो करम से कामयाब हुई, और आज हम कैसे अकेले फैसले कर सकते हैं। इसलिए ये बड़ा जरूरी है कि हमने पहले भी आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी को भी हमने एतमाद में लिया। आज हालांकि इमरान नियाज़ी साहब बहुत शोर मचाते थे, पीडीएम टूट गई, ये चू चू का मुरब्बा है, ये फना है, ये बाजवा साहब इस हवाले से हमारी रहनुमाई कीजिएगा, क्योंकि आप काफी दिलेर और निडर जो हैं सियासतदान हैं, आप इस हवाले से जो है खुल के बात करते हैं। तो ये बताइएगा, कौम को आपने कहा, ये जो बयान सामने आया कि कौम को भी एतमाद में लेंगे, ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कहा कौम को एतमाद में लेंगे, तो कौम को एतमाद में क्यों नहीं ले रहे हैं मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के 15 दिन में किसने कहा है कि तमाम असेंबलियां तोड़ दो? इस हवाले से क्यों नहीं कौम को एतमाद में लिया जा रहा है, क्यों नहीं बताया जा रहा है? हाँ बिल्कुल, आपका जवाब आपका सवाल बड़ा वैलिड है, क्यों नहीं एतमाद में ले रहे। और यकीनी तौर पे मैं समझता हूँ कि जब मियां शहबाज शरीफ साहब वतन वापस आएंगे तो जो बातें अपने बड़े भाई और जो उनके राहबर हैं, हमारे भी राहबर हैं, हमारे लीडर हैं, कायद हैं मियां नवाज शरीफ साहब, उनसे रहनुमाई लेके जो बातें तय हुई हैं वो सब आवाम को बताएंगे और कौम को एतमाद में लेंगे, ताकि ये जो मुश्किल फैसले हैं उनको करके अवाम तक जो महंगाई का अफरियत है, जो डॉलर की ऊंची उड़ान है, इस पे काबू पाया जाएगा। और यकीनी तौर पे हम काबू पाएंगे, क्योंकि हमने इस तरीके से गवर्नमेंट करनी है कि जो जिस तरीके से पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया हुआ है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन सर बेहतर ये भी हो सकता था, अब तो आपकी हुकूमत है, अब इदारे आपके कंट्रोल में, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ जाते इसाक डार साहब के साथ, लेकिन पूरी काबीना जो है उठ के चले गई लंदन। अगर लंदन से ही मुल्क चलाना है तो फिर नहीं, कतई तौर पे ये एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं इमरान नियाज़ी साहब, वो खलफशार पैदा करने की बातें करते हैं कि ये जी। लेकिन सर उस वक्त तो 2 जवाब बनाए जाते थे, जब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ लंदन में हुआ करते थे, इमरान खान साहब की हुकूमत थी, तो उस वक्त 2 जवाब बनाए जाते थे कि तबीयत नासाज है, कोविड की वजह से ऑपरेशन नहीं हो रहा है। अब तो वहाँ कोविड वाली सूरत हाल भी नहीं है,
اور اب اگر طبیعت ناساز ہے تو آپریشن کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اس کے حوالے سے بھی تو قوم کو اعتماد میں لیا جائے نا۔ یہ بات بھی درست ہے، ہمیں قوم کو بتانا چاہیے کہ میاں نواز شریف صاحب اب کیوں وہاں پہ موجود ہیں، اور اگر ڈاکٹر نے وہاں ان کا علاج نہیں کیا تو ان کو اب جلدی علاج کروا کے آنا چاہیے۔ اور اس پوائنٹ پہ بھی وہاں پہ گفتگو ہوئی ہے کہ عوام چاہتی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان آنا چاہیے، بھلے ان کو جیل جانا پڑے۔ تو اس سلسلے میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو بتانا اور چاہوں سر گا۔ پہلے یہ بھی جواز بنایا جاتا تھا کہ جتنی بھی عدالتیں ہیں وہ عمران خان کے کنٹرول میں ہیں۔ کل اپنے جو بیان میں عمران خان صاحب نے کہا کہ عدالتیں میری کنٹرول میں نہیں ہیں، اگر کنٹرول میں ہوتی تو 8 سے 10 آپ لوگوں کے وزراء جو تھے وہ جیلوں میں ہوتے، جو آج گئے ہوئے ہیں لندن۔ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ عدالتیں عمران نیازی کے کنٹرول میں ہیں، ہم نے یہ کہا کہ ادارے ان کے کنٹرول میں ہیں۔ مثال کے طور پہ وہ تو کہہ رہے ہیں ادارے میرے کنٹرول میں ہی نہیں تھے، اگر میرے کنٹرول میں ہوتے تو میں بہت کچھ کر سکتا تھا۔ کل کیا آپ نے ان کا خطاب سنا ہوگا؟ وہ تو چاہتے ہیں کہ ساری کی ساری جو حکومت ہے، اب جو پہلے اپوزیشن تھی ان کو گولی ماروا دیں، ان کو مار دیں۔ پہلے انہوں نے کوشش کی کہ جیلوں میں بند کریں، اب ان کی خواہش ہے کہ سب کو گولی سے اڑا دیا جائے، یہ ان کی خواہش ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ وہ اکیلا ہی اس میدان میں رہنا چاہتے ہیں، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے سر۔ عمران نیازی صاحب نے جو ایک جھوٹا اور غلط بیانیہ بنایا ہوا ہے، یہ چند دنوں کی بات ہے، لیکن یہ مقبول بھی ہو رہا ہے۔ آپ کہہ رہے تھے کہ عمران خان نے ملک کی معیشت کا جو حال کیا ہے، جو حشر کیا ہے، وہ عوام میں نہیں جائیں گے، اگر جائیں گے تو عوام ان سے سوال کرے گی، جوتے مارے گی، آپ ہی کہتے تھے۔ مگر اب ایسا نہیں ہے، وہ جا رہے ہیں عوام میں اور عوام کا بڑا ٹرن آؤٹ ان کے ساتھ آ رہا ہے۔ عوام بھی جو ہے انہیں کافی پسند کر رہی ہے، ان کا بیانیہ جو ہے کافی مقبول ہو رہا ہے۔ آپ لوگ جائیں گے تو کیا چیزیں لے کے جائیں گے؟ آپ کو کارکردگی دکھانی ہوگی۔ ہم دیکھیے، اب بات یہ ہے کہ جو عمران نیازی صاحب ایک بیانیہ لے کر کے جھوٹا آگے ہیں، جب اس کا جواب ہم دیں گے، جب عوام کے سامنے ساری حقیقت حال میاں شہباز شریف صاحب اپنی جو سپیچ کریں گے قوم سے اس میں بتائیں گے، تو انشاءاللہ عمران نیازی صاحب کے جھوٹے بیانیے سے ہوا نکل جائے گی۔ سر آپ اپنے دور حکومت میں جواب دیں گے؟ آپ اپنے دور حکومت میں جواب دیں گے کہ ارلی الیکشنز کرانے کے بعد جواب دیں گے؟ نہیں، اپنے دور حکومت میں جواب دیں گے، اور بہت جلد میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ قوم سے خطاب کریں گے۔ اس کا مطلب 15 دن کے اندر اسمبلیاں نہیں توڑ رہے ہیں میاں محمد شہباز شریف؟ طور پہ نہیں، اسمبلیاں ٹوٹنے کی بالکل کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور ہمارے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے جلدی الیکشن کا یا اسمبلیاں توڑنے کا۔ انشاءاللہ ہم نے جو ایک گیم پلان ترتیب دیا ہوا ہے کہ جو ریفارمز ہیں، الیکشن ریفارمز ہیں، وہ منظور۔ لیکن سر آپ نے باجوہ صاحب بالآخر آپ نے بتایا نہیں کہ وہ کون تھے جن کی جانب سے میاں محمد شہباز شریف کو کہا گیا کہ 15 دن کے اندر جو ہے اسمبلیاں توڑ دی جائیں؟ دیکھیے، یہ تو اس بات کا جواب، چونکہ یہ ڈائریکٹلی میاں شہباز شریف صاحب سے بات ہوئی ہوگی کسی کی، میں کم از کم اور نہ ہی کوئی اور۔ آپ سینئر رہنما ہیں، آپ کو کافی بہتر علم ہے۔ دیکھیے میں عرض کرتا ہوں، ایسی باتیں جو ہے نا وہ ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے جی، یہ باتیں جو ہے سیکرٹ ہیں، اور اگر وقت نے کبھی موقع دیا تو پھر ان باتوں کو اوپن کیا جائے گا۔ اس وقت یہ ٹاپ جب آپ اپوزیشن میں ہوں گے پھر اوپن کریں گے؟ نہیں سر، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ عمران خان اداروں کو تب ٹارگٹ کر رہے ہیں جب وہ اپوزیشن میں ہیں، آپ نے بھی ماضی میں تب ٹارگٹ کیا، آپ کی بھی قیادت نے، جب وہ اپوزیشن میں تھی۔ تو یہ بیانیہ تو بنایا جاتا ہے، جو بھی جماعت اپوزیشن میں جاتی ہے وہ اداروں کو ٹارگٹ کرتی ہے، اس کے حوالے سے آپ نے بھی کہا تھا۔ نہیں، دیکھیے بات یہ ہے کہ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں پھر آپ کی سوچ اور ہوتی ہے، جب آپ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں پھر آپ کی سوچ اور ہوتی ہے۔ آپ کی سوچ کچھ اور ہوتی ہے جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں، جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں آپ کی سوچ کچھ اور ہوتی ہے۔ بہت شکریہ آصف باجوہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی جانب سے بھی اس حوالے سے موقف دیا گیا۔